2020 में दुबई आने वाले लोग कहते थे, ये मुस्तकबिल है। 2024 में वही लोग अपना सामान पीक कर रहे थे। कोई स्कैंडल नहीं हुआ, कोई जुर्म नहीं हुआ, बस एक चीज़ बदल गई। और आज हम बात करेंगे कि दुबई कभी इन लोगों के लिए बना भी था या नहीं, जिन्हें ये वादा दिया गया था। ओलिवर हॉटली मैनचेस्टर का रहने वाला 34 साला सॉफ्टवेयर इंजीनियर जनवरी 2020 में दुबई मरीना में अपने 7 मिती हुए मंजिल के नए अपार्टमेंट में खड़ा था। लंदन से सस्ता कराया, ज़ेरो टैक्स, हमेशा धूप, और एक ऐसा शहर जो हर तरफ से अब भी तामीर हो रहा था। उसने घर पर सबको कहा था, दुबई मुस्तकबिल है, पूरे एतमाद के साथ, जैसे उसने हिसाब किताब करके फैसला किया हो। 4 साल बाद ओलिवर वापस चला गया। न कोई स्कैंडल, न जुर्म, न कोई एक वाकया जिसने उसे तोड़ दिया। वजह सादा थी, जिस शहर को उसने 2020 में मुंतखब किया था और जिस शहर में वो 2024 में रह रहा था, वो 2 अलग जगह ही थीं। इमारतें वही थीं, सड़कें वही थीं, एयरपोर्ट वही मसरूफ़ था, लेकिन नीचे कुछ बदल चुका था। कुछ ऐसा जो ब्रोशर्स में नहीं लिखा जाता, जो इंस्टाग्राम पर नज़र नहीं आता। ये वीडियो इस बात पर नहीं कि दुबई खूबसूरत है या नहीं है। ये वीडियो उस बात पर है कि क्या दुबई कभी उन लोगों के लिए बनाया गया था जिनके लिए उसे डिज़ाइन किए जाने का दावा किया गया। और जवाब म्यूनिसिपल आदादोशुमार, रियल एस्टेट फाइलिंग्स और ज़िंदगी गुजारने की लागत के सर्वे के अंदर दफन इतना आरामदेह नहीं जितना उसके हामियों या नाकदीन ने कभी खुलकर कहा हो। दुबई की पेशकश को समझना ज़रूरी है, बग़ैर किसी तंज़ के, बग़ैर हम पहले ही जानते थे वाले लहजे के, क्योंकि ये पेशकश वाकई गैर मामूली थी। 2000 की दिहाई के आगाज़ में दुबई ने दुनिया को एक ऐसा वादा दिया जिसका कोई मुकाबला नहीं था। खाली हाथ आओ, इनकम टैक्स कुछ नहीं, कुछ बनाओ और अमीर बनकर जाओ। ये सिर्फ अरबपतियों से नहीं कहा गया था, बल्कि अकाउंटेंट्स, नर्सेज, कंस्ट्रक्शन मैनेजर्स, रेस्टोरेंट मालकान और काहिरा, नीरोबी, मनीला और मुंबई के नौजवान प्रोफेशनल से भी यही कहा गया। 1985 में जबल अली के फ्री जोन मॉडल ने, जहां गैर मुल्की कंपनियां 8% मुल्कियत रख सकती थीं, पूरा मुनाफे वापस ले जा सकती थीं और ज़ीरो कॉरपोरेट टैक्स था, पूरे इमारात में बार बार इसी मॉडल को दोहराया। ये सिर्फ एक छोटी सी मुराद नहीं थी, ये मुमकिनात के पूरे ढांचे में तब्दीली थी। 2004 में दुबई इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर, एक 16 मुल्क के अंदर इंग्लिश कॉमन लॉ जुरिसडिक्शन, ने कानूनी रुकावटों को कम कर दिया। 2010 तक दुबई की आबादी 2 मिलियन से ज़्यादा हो चुकी थी, जिसमें तकरीबन 90% गैर मुल्की शहरी थे। सिर्फ 40 साल से भी कम अरसे में सहरा से एक शहर खड़ा कर दिया गया, तारीख की सबसे बड़ी शहरी कामयाबियों में से एक। बर्ज खलीफा, जो जनवरी 2010 में मुकम्मल हुआ, सिर्फ एक इमारत नहीं थी, ये एक सबूत था कि यहाँ इम्कानात के उसूल मुख्तलिफ हैं। जो लोग इस वक्त आए थे वो नादान नहीं, अपने ममालिक के कुछ सबसे ज़्यादा तालीम याफ्ता और मुआशी तौर पर मुतहरिक लोग थे। वो इसलिए आए क्योंकि इस हिसाब सही बैठ रहा था, और कुछ अरसे तक वाकई सही बैठता रहा। लेकिन ग्राउट किसी एक वाक़े से शुरू नहीं हुई, ये खामोश से स्प्रेड शीट्स में शुरू हुई। 2020-24 के दरमियान दुबई लैंड डिपार्टमेंट के डेटा के मुताबिक औसत रिहायशी किराया 69% बढ़ गया। ये कोई इंतहाई मिसाल नहीं, ये औसत है। जुमेरा, विलेज सर्कल, दुबई सिलिकॉन ओएसिस और इंटरनेशनल सिटी जैसे मिडिल क्लास इलाकों में कुछ कैटेगरीज में ये इजाफा 80% से भी ज़्यादा था। एक 2 बेडरूम अपार्टमेंट जो 2020 में सालाना 60 दरहम का था, 2023 तक 100 दरहम का हो चुका था। लेकिन तनख्वाहें इसी रफ्तार से नहीं बढ़ें। मर्सर को दुनिया के 33 सबसे महंगे शहरों में शामिल किया, एम्स्टर्डम, मिडर्ड और टोरंटो से भी आगे। ये मामूल की बात होती अगर दुबई में पब्लिक हेल्थ केयर, सब्सिडाइज्ड ट्रांसपोर्ट, रेंट कंट्रोल या पेंशन सिस्टम होता। दुबई में ये कुछ भी नहीं है। हर शख्स अपनी ज़िंदगी खुद फंड करता है, बगैर किसी हिफाजती सहूलत के। प्रॉपर्टी मॉनिटर की Q3 2023 रिपोर्ट के मुताबिक प्राइम इलाकों में फ़ी मुरब्बा फिट कीमत मरकज़ी लंदन के बराबर पहुंच गई थी, लेकिन इस पुख्ता शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर के बगैर, जो लंदन में इस कीमत को किसी हद तक जायज़ बनाता है। इसी साल नाइट फ्रैंक की वेल्थ रिपोर्ट ने दुबई को दुनिया की सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली लग्जरी रियल एस्टेट मार्केट करार दिया, जहां प्राइम रिहायशी कीमतों में 25% इजाफा हुआ। पैसा हकीकी था, लेकिन ये सिर्फ एक ख़ास तबके की तरफ जा रहा था। सिर्फ 2023 में सीबेर की रिपोर्ट ने बताया कि तवील मुद्दती किराए की लिस्टिंग्स गुज़श्ता 12 माह में 43% कम हो गई थीं। मकान मालकान अपने यूनिट्स को शॉर्ट टर्म एयरबीएनबी रेंटल में तब्दील कर रहे थे, क्योंकि तवील मुद्दती किराएदार, इंजीनियर, टीचर, मिड लेवल मैनेजर अब मुआशी तौर पर इतने दिलचस्प नहीं रहे थे। ये गैर कानूनी नहीं था। दुबई में ऐसा कोई बुनियादी फ्रेमवर्क ही मौजूद नहीं जो रिहाइश को सिर्फ एक सरमायाकारी नहीं बल्कि असरस ज़रूरत समझे। बर्लिन, न्यूयॉर्क या बार्सिलोना की तरह यहाँ कोई रेंट कंट्रोल मैकेनिज़्म मौजूद नहीं।
محمد اشی جو دبئی لینڈ ڈپارٹمنٹ میں ریل اسٹیٹ ریگولیشن کے سابق ڈائریکٹر رہے نے 2023 میں عربیان بزنس کو دیے گئے ایک انٹرویو میں کہا کہ شارٹ ٹرم رینٹل میں تبدیلی نے ایک ساختی عدم توازن پیدا کیا ہے۔ جب ریگولیٹر خود یہ تسلیم کر لے کہ مارکیٹ خود اس مسئلے کو حل نہیں کر سکتی تو سوال یہ نہیں رہتا یہ تسلیم کر لے یا نہیں، سوال ہی رہتا کہ مسئلہ ہے یا نہیں۔ سوال یہ بن جاتا ہے مسئلہ کتنا گہرا ہے، اس کا اثر سب پر برابر نہیں ہوا، ویسے بھی کبھی نہیں ہوتا۔ لیکن دبئی میں یہ اثر اور بھی تیز تھا کیونکہ دولت کی دوبارہ تقسیم کا کوئی مضبوط نظام موجود نہیں۔ انتہائی امیر لوگوں کے لیے یہ ایک تحفہ تھا۔ ہینلے اینڈ پارٹنرز کے مطابق 33 میں دبئی نے دنیا کے کسی بھی شہر کے مقابلے میں سب سے زیادہ الٹرا ہائی نیٹ ورتھ انڈیویجولز شامل کیے۔ روسی سرمایہ پابندیوں کے بعد، بھارتی سرمایہ سخت نگرانی کے بعد اور یورپی سرمایہ ٹیکس کی کارکردگی کی تلاش میں دبئی کی طرف آیا۔ یہ سرمایہ پام جمیرہ اور ایمریٹس ہلز میں منتقل ہوا جو اب تک نجی اور انتہائی مہنگے علاقوں میں تبدیل ہو چکے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے 2024 کا دبئی 2014 کے دبئی سے بہتر تھا، لیکن مڈ ٹائر پروفیشنل ایکسپیٹ کے لیے حساب بدل گیا تھا۔ ایک انٹرنیشنل اسکول ٹیچر جو ماہانہ 12,000 درہم کماتی تھی، کوئی کم تنخواہ نہیں، 2023 تک اپنی مجموعی آمدنی کا 40% صرف کرائے پر خرچ کر رہی تھی، کیونکہ مالک مکان نے ریرا رینٹل انڈیکس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک ہی سائیکل میں 33% اضافہ کر دیا تھا۔ اس کی تنخواہ صرف 8% بڑھی تھی۔ نائجیریا سے تعلق رکھنے والے ایک فائنانشل انالسٹ جو دبئی کے فائنانشل ڈسٹرکٹ میں 6 سال کام کر چکے تھے نے نومبر 2023 میں فائنانشل ٹائمز کو بتایا کہ وہ دبئی میں لندن سے زیادہ خرچ کر رہے تھے، بغیر ان عوامی سہولیات کے جو لندن کو اس قیمت پر بھی قابل برداشت بناتی ہیں۔ وہ لزبن چلے گئے اور نظام کے سب سے نچلے حصے پر کنسٹرکشن ورکرز، ڈیلیوری ڈرائیورز اور صفائی کا عملہ، جن کے بغیر یہ پوری لگژری معیشت چل ہی نہیں سکتی، ان کے لیے صورتحال اور بھی مشکل ہے۔ کفالت کا نظام جو ورکر کی قانونی رہائش کو اس کے آجر سے جوڑتا ہے، اپنی فطرت میں ہی طاقت کا ایک عدم توازن پیدا کرتا ہے۔ اس کے لیے بڑے لوگوں کی ضرورت بھی نہیں پڑتی، سسٹم خود ہی خطرہ بن جاتا ہے۔ لیکن ارب پتی، ٹیچر اور کنسٹرکشن ورکر 3 بالکل مختلف زندگیاں گزار رہے ہیں، اور یہ برانڈ صرف ایک گروپ کے لیے بنایا گیا تھا۔ یہ کمزوریاں 2023 میں پیدا نہیں ہوئی تھیں، یہ بنیاد میں ہی موجود تھیں۔ 90% آبادی ووٹ نہیں دے سکتی، لابنگ نہیں کر سکتی اور پالیسی کے خلاف کوئی مضبوط قانونی راستہ نہیں رکھتی۔ جب لوگوں کے پاس سیاسی راستہ نہ ہو تو صرف ایک ہی فیڈ بیک میکانزم باقی رہتا ہے، چلے جانا۔ اور چلے جانا کسی پالیسی کو درست نہیں کرتا، یہ صرف انسان کو مسئلے سے ہٹا دیتا ہے۔ دبئی کی منصوبہ بندی نے ہمیشہ آئیکونک تعمیرات کو مکسڈ یوز ڈینسٹی پر ترجیح دی ہے۔ یہ شہر بلندی پر متاثر کرنے کے لیے بنایا گیا ہے، اسٹریٹ لیول پر کام کرنے کے لیے نہیں۔ دی واک ایٹ JBR، ڈاؤن ٹاؤن دبئی، سٹی واک، یہ محلے نظر آتے ہیں لیکن حقیقت میں روایتی محلے نہیں ہیں۔ جب ان کیوریٹڈ ماحول میں رہنا آپ کی تنخواہ سے باہر ہو جائے تو کوئی حقیقی سستا متبادل علاقہ موجود نہیں، یا تو پریمیم ادا کریں یا امارات چھوڑ دیں۔ ٹرانزینس ٹریپ، جہاں سے 90% لوگوں کے پاس مستقل رہائش حاصل کرنے کا کوئی راستہ نہ ہو، وہاں وہ سماجی سرمایہ پیدا نہیں ہوتا جو مشکل وقت میں محلوں اور کمیونٹیز کو بچا سکے۔ ہر معاشی جھٹکا آبادی کو دوبارہ ترتیب دے دیتا ہے، کیونکہ کسی کے پاس رک کر اس جھٹکے کو برداشت کرنے کی کوئی مضبوط وجہ نہیں ہوتی۔ 2018 کا ریٹائرمنٹ ویزا اور 2019 کا گولڈن ویزا کیا کہ اتنی زیادہ عارضی آباد خود ایک خطرہ ہے، لیکن یہ پروگرام صرف ایک چھوٹے طبقے تک محدود ہیں۔ بنیادی مسئلہ وہیں کا وہیں ہے۔ سلطان بطی بن مجرن، دبئی لینڈ ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر جنرل، نے 2022 میں سٹی اسکیپ گلوبل کانفرنس میں کہا تھا کہ پائیدار شہری ترقی کے لیے ہر آمدنی کی سطح پر تعلق اور وابستگی کا احساس ضروری ہے، اور افورڈیبلٹی صرف ایک سماجی مقصد نہیں بلکہ ٹیلنٹ کو برقرار رکھنے کے لیے ایک معاشی ضرورت بھی ہے۔ خود حکومت کے اندر سے ایک سینئر عہدیدار یہ کہہ رہا تھا کہ افورڈیبلٹی کا وہ مقصد ابھی تک پورا نہیں ہوا۔ سوال یہ نہیں کہ دبئی بچے گا یا نہیں بچے گا، انفراسٹرکچر موجود ہے، ایوییشن ہب حقیقی ہے، فائنانشل آرکیٹیکچر حقیقی ہے، اور سوورن ویلتھ بھی خاصا دکھایا ہے کہ ضرورت پڑنے پر وہ تیزی سے تبدیلی لا سکتی ہے۔ اصل سوال یہ ہے، کیا دبئی اس مخصوص گروپ کے لیے اپنا پرانا وعدہ دوبارہ جیت سکتا ہے جس کی اسے سب سے زیادہ ضرورت ہے؟ وہ مڈ ٹائر پروفیشنل جو کہیں بھی جا سکتا ہے اور جو پہلے دبئی اس لیے چنتا تھا کیونکہ حساب صحیح بیٹھتا تھا، اب یہ لوگ لزبن، سنگاپور، بارسلونا اور ریاض کا انتخاب کر رہے ہیں۔ اس لیے نہیں کہ یہ شہر زیادہ گلیمرس ہیں، بلکہ اس لیے کہ 2024 کا حساب دبئی کے خلاف جا چکا تھا، اور بغیر سیاسی جواب دہی والے شہر کے لیے اسے درست کرنا ساختی طور پر مشکل ہوتا ہے۔ آپریشنل ریکوری ابھی بھی جاری ہے۔ ریل اسٹیٹ ٹرانزیکشنز بلند سطح پر ہیں۔
2023 में 17 मिलियन सियाह दुबई आए, जो वबा से पहले के रिकॉर्ड के करीब था। हुकूमती डैशबोर्ड्स पर दुबई बिल्कुल ठीक दिखाई देता है, लेकिन रिकवरी की एक और किस्म भी है जिसे नापना मुश्किल है और जिसे मुकम्मल होने में वक्त लगता है। इन लोगों का एतमाद दोबारा हासिल करना, जिन्होंने अपनी मेहनत, अपने दूसरे ममालिक में अदा किए गए टैक्स, अपने प्रोफेशनल नेटवर्क्स और अपने कैरियर का दाव इस वादे पर लगाया था कि सब सही बैठेगा। ओलिवर हार्टली अब वहां नहीं रहता और इस जैसे लोग दिन बे दिन बढ़ रहे हैं। स्काई लाइन नहीं बदली, प्रोपोजिशन बदल गई। तो यही असल सवाल है, और ये सवाल सिर्फ कहने के लिए नहीं। अगर आप दुबई में रहते थे या वहां जाने का सोच रहे थे, किस लम्हे आपके लिए हिसाब सही बैठना बंद हो गया? क्योंकि लाखों लोगों का यही जवाब, जो गुज़श्ता 2 सालों में उसी हिसाब किताब से गुजरे, आस्क दुबई की सबसे ईमानदार रियल एस्टेट रिपोर्ट है, जो अभी तक किसी ने शाया नहीं की। अगर आप इन शहरों को फॉलो करना चाहते हैं जहां आस्क ऑफिशियल कहानी और असल कहानी अलग होती है, तो ये चैनल वही जगह है जहां ये काम होता है।